मौजूद कतन को अस्सलाम वालेकुम तासो गोरी लगिया जमा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज मौजूद कतन को जुनन एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन होम इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 1 पर 12 के बाद स्टार्ट को मौजूद कतन को वीडियो तर पाए पूरी वो गोरी दे द पार ची तासो सर पे अखलासी राजी ची शुरू ये करो एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन whom in present indefinite tense structure number 1 the relative pronoun whom वाला active voice और passive voice पर फेल हाल मुतलक की स्ट्रक्चर नंबर या जोड़क नंबर अवला नहीं मौजूद कतन को कल अच्छे एक्टिव वॉइस के रिलेटिव प्रोनाउन whom इस्तेमाल भी और द इंटरोगेटिव सवालिया पर डाल या पशान बांध इस्तेमाल या द जुमले पर स्टार्ट के लगे दले नो होम पर सेंटेंस या जुमला के ऑब्जेक्टिव केस भी नो द होम से कुम सब्जेक्ट या सब्जेक्टिव केस आगा हो दे नो होम बा पे से वैसे कन्वर्ट से या बचेन से या बदल से पहो बांधी और कल से द नेगेटिव या द मनफी ज़रूरत भी नो बिया पे से वैस के द सब्जेक्ट न बाद नाट लगेगी मौजूद कथन को कल से स्ट्रक्चर नंबर पावालने के द होम वाला अगर कि कुम चे पैसे वॉइस के हेल्पिंग वर्ब या कोमकी वर्ब भी नोगबा हमेशा द पारा इज लगे यानी कि द सिंगुलर वाहिद वाला हेल्पिंग वर्ब लगेगी इज नो द डेफिनेशन द दाए तफसील दराजी ची शुरू ये करो ए मतलब द एक्टिव वी मतलब द वॉइस होम डू यू टीच तो चाहता सबक खाए नो दा दे एक्टिव वॉइस द पख्तो तर्जमा दा मौजूद तन को कुम च दगा होम दे से कुम स्टेटस दा या हालत दा दे इंटरोगेटिव सवालिया वाला वी चिकल दे इंटरोगेटिव पडावल या पशान इस्तेमाल सवी और द जुमले पर स्टार्ट के लगे दलेगी नो बिया बददा से द सेंटेंस या द जुमले आखिर था दा इंटरोगेटिव मार्क या सवालिया निशान हम लगेगी का एक्टिव वॉइस भी हम कप्पे से वॉइस भी नो दे जुमला के चुकुम दा रिलेटिव प्रोनाउन होम दे दा ऑब्जेक्टिव केस नो दे चुकुम सब्जेक्ट या सब्जेक्टिव केस आगा हो दे नो होम बा पे से वॉइस कन्वर्ट से अब चेंज से पर हो बांधी और हो सरा हेल्पिंग वर्ब पर स्ट्रक्चर नंबर अवलने की हमेशा द पारा पर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की इज इस्तेमालेगी और बिया देन अब चीज़ द टीच द वर्ब दे और द वर्ब अवला नई हालत नो द पेश वॉइस कन्वर्ट से अब चेंज से द वर्ब द्रयम हालत यानी कि पटाट बांध कन्वर्ट से अब चेंज से और यू चीज़ द सब्जेक्टिव केस था नो दे चुकुम ऑब्जेक्टिव केस आगा हम यू दे नो यू बा पेश वॉइस कन्वर्ट से अब चेंज से पयू बांधे और यू न अवल और द वर्ब न बाद बायबम इजाफी तो गया पर इजाफी शान बांधी पर पेश वॉइस के लगेगी और आखिर दबा इंटरोगेटिव मार्क या सवालिया निशान लगवल हम ज़रूरी ली पी वी पैसिव वॉइस हु इज टॉट बाय यू स्ताल तरफ या स्ताल ख्वा चाहता सबक खोदल के गिनोदा दे पैसिव वॉइस द पख्तो तर्जमा दा ये मतलब द एक्टिव वी मतलब द वॉइस होम डू यू टीच ग्रामर तो चाहता ग्रामर खाए नो दा दे एक्टिव वॉइस द पख्तो तर्जमा दा नो दा से मुकला रिलेटिव प्रोनाउन होम च मु पेश वॉइस ताड़ो नो होम ऑब्जेक्ट दे नो दे से कुम सब्जेक्ट या सब्जेक्टिव केस द होम आगा हो दे नो होम बा पेश वॉइस कन्वर्ट से अब चेंज से पर हो बांधे और हो सरा हेल्पिंग वर्ब इज लगेगी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की देन अब टीच दे द वर्ब अवला नई हालत न द पेश वॉइस कन्वर्ट से चेंज से द वर्ब थर्ड फार्म यानी कि द्रयम हालत पटाट बांधे कन्वर्ट से या बदल से बिया देन बाद ग्रामर चीज़े द ऑब्जेक्ट द द्वयम ऑब्जेक्ट द सेकंड ऑब्जेक्ट द न द पेश वॉइस कन्वर्ट से चेंज से पर ऑब्जेक्ट यानी कि ग्रामर बांधे कन्वर्ट से या बदल से और बिया देन बाद चीज़े द यू द सब्जेक्ट दे सब्जेक्टिव केस था नो यू बा पेश वॉइस के कन्वर्ट से अब चेंज से पर यू ऑब्जेक्टिव केस बांधी नो दे द पारा कुम द यू चीज़े दे कुम ऑब्जेक्टिव केस आगा हम यू द नो यू बा पेश वॉइस कन्वर्ट से अब चेंज से पर यू बांधी और यू न बा अवल बाय हम इजाफी शान या पर इजाफी तोगा बांधी
په پیسو وایس کې استعمال کې راځي او اخر ته به دا سوالیه نشان لګول هم ضروري وي. پی وی پیسو وایس هو از ټاټ ګرامر بای وي تا له طرف یا ستا له خوا یا تا په ذریعه باندې چاته ګرامر ښودل کېږي نو دا د دې پیسو وایس د پښتو ترجمه ده. اے مطلب د ایکټیو وی مطلب د وایس. ہوم ډو دے ګیو بکس فار علي هغوی چاته د علي دپاره کتابونه ورکوي نو دا د دې ایکټیو وایس د پښتو ترجمه ده. موزت کتونګو دا چې موږ کله پیسو وایس کنورټ کوو نو دا به له دې جې نه تر دې جې پورې دا به پیسو وایس کې کنورټ سي یا به بدل سي او بیا له دې جې نه تر دې جې پورې چې کومه دا پارټیشن ده یا برخه ده دا به پیسو وایس کې برقرار وي دا بدلیږي نه په دې کې بدلول یا چینجنګ نشته. نو دا هم چې دی دا ابجیکټ دا ابجیکټیو کیس نو د هم چې کوم سبجیکټ یا سبجیکټیو کیس دا هغه هو دی نو هم به پیسو وایس کنورټ سي یا به چینج سي په هو باندې او هو سره هیلپینګ ورب په پریزنټ انډیفینیټ ټینس کې او سټرکچر نمبر 1 کې هیلپینګ ورب ایز لګیږي. بیا دې نه بعد چې دی دغه ګیو دا ورب دا د ورب فرست فارم ده نو دا به پیسو وایس کنورټ سي یا به چینج سي د ورب په تھرډ فارم یعنی کې په ګیون باندې به دا په پیسو وایس کې کنورټ سي یا به بدل سي. بیا دې نه بعد چې دی دا بکس دا ابجیکټ ده نو دا به پیسو وایس کې بدل سي یا به کنورټ سي په بکس باندې او بیا دې نه بعد چې دی دا سبجیکټ ده سبجیکټیو کیس ده نو د دې چې کوم ابجیکټ یا ابجیکټیو کیس ده هغه دیم ده نو دی به پیسو وایس کنورټ سي یا به چینج سي په دیم باندې او دیم سره اول باید به هم د اضافي توګه یا په اضافي شانه په استعمال کې راسي. بیا دې نه بعد چې دی فور دا پریپوزیشن ده نو دا به پیسو وایس کې کنورټ سي یا به بدل سي په فور باندې په دې کې بدلول چینجنګ نشته. بیا دې نه بعد چې دی علي دا ابجیکټ ده نو دا به پیسو وایس کې کنورټ سي یا به چینج سي په علي باندې په دې کې هم بدلول چینجنګ نشته او اخر ته به دا کوېسچن مارک لګول هم ضروري وي. پی وی پیسو وایس هو از ګیون بکس بای دیم فور علي د هغوی له طرفه یا د هغوی له خوا یا د هغوی په ذریعه باندې چاته د علي دپاره کتابونه ورکېږي یا ورکړل کېږي نو دا د دې پیسو وایس د پښتو ترجمه ده. نو موجود کتونکو دا طریقه ده د ریلیټیو پروناون هوم سټرکچر نمبر اولنی چترې د ایکټیو وایس نه پیسو وایس جوړولو نو دې باندې که تاسو سر نه خلاصوئ نو بیا تاسو دا ویډیو دوباره وګورئ دې دپاره چې تاسو سر پې خلاص شي او سره تجربه مو زیاته شي. دا د ویډیو پای موزت کتونکو چیرې زما دا ویډیو تاسو خوښ شوي نو بیا سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ. انشاءالله مختنی ویډیو کې به ایکټیو وایس اینڈ پیسو وایس آف ریلیټیو پروناون هوم ان پریزنټ انډیفینیټ ټینس سټرکچر نمبر 2 بس د کوو تر هغه پورې د الله په امان.